अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नुमान मलिक और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आरजे नुमान मलिक ऑफिशियल। मेरे साथ फैसल अब्बास मौजूद हैं। फैसल, आज नोटिफिकेशन हुआ है। अगस्त में खान साहब ने कहा था कि जी कैद हिज़्ब इख्तलाफ आपने लगाना है महमूद खान अचकज़ई। तो ये 4 5 6 महीने लगे इसको। एक तो ये बताएं कि जो नून लीग है, ख़ास तौर पे मियां नवाज़ शरीफ के हवाले से ये चीज़ें आ रही हैं कि उनकी सिफारिश पे ये हुआ है सारी चीज़ें। दूसरी तरफ जंग होती है, कभी वो जंग का डिज़ाइन करते हैं, कभी कोई और बात होती है तो मियां साहब को ले आते हैं, लेकिन जहाँ पे उनको आना चाहिए वो नहीं आते। तो ये कैसे हुआ है? अंदर की क्या खबर है? असल हकीकत क्या है? अच्छा देखिए नुमान, पहली बात तो ये है कि जो पाकिस्तान में कायदे ऐवान का जो एक अहम तरीन नशिस्त है, जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के बाद जिसके पास इख्तियार होते हैं वो कायदे हज़्ब इख्तलाफ यानी कि अपोजिशन लीडर के पास होते हैं। और पाकिस्तान के इस कायदे ऐवान के अंदर तकरीबन 2.5 माह या 3 माह ये ओहदा खाली रहा, ये नशिस्त खाली रही, इसके ऊपर जो है वो तैनाती नहीं की गई। ज़ाहिर है इमरान खान ने अगर अडयाला जेल से बैठकर महमूद खान अचकज़ई को नामज़द किया था तो उसके अंदर उनकी वजह उस नामज़द करने की ये थी कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को एक वाज़ेह पैगाम जाए कि इमरान खान जो है वो मज़ामत की पॉलिसी पे चल रहे हैं, या इमरान खान मज़ामत की पॉलिटिक्स चल रहे हैं उस बात के ऊपर। क्योंकि अभी तक महमूद खान अचकज़ई साहब का जितना दौरानिया पॉलिटिक्स के अंदर है, जितने वो सीनियर सियासतदान हैं, तो हमने देखा है कि वो उनको इतने बड़े ओहदे पर वो नहीं आए। हाँ, उनकी एक सीट ज़रूर मौजूद होती है, वो अपना मौक़िफ़ ज़रूर रखते हैं, लेकिन अपोजिशन लीडर कभी नहीं बने। वो इमरान खान ने उन्हें नामज़द किया बतौर अपोजिशन लीडर। तो एक चीज़ तो ये थी। दूसरा ये था कि क्यों नहीं हो रहा था नोटिफिकेशन। देखें, इससे सबसे पीछे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट थी, और इस्टेब्लिशमेंट कभी भी नहीं चाहती थी कि नून लीग जो है वो इनको अपोजिशन लीडर अयाज सादिक साहब मुंतखब करें। अब इसके अंदर पहला प्रोसेस तो जो हुआ है, हबीब अकरम साहब ने भी अपने वीलॉग के अंदर एक खबर दी थी कि नवाज़ शरीफ और महमूद खान अचकज़ई साहब का आपस में रब्ता हुआ है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि रब्ता हुआ है। हमारी नुमान कुछ अर्सा पहले मुलाकात हुई थी महमूद खान अचकज़ई साहब के साथ, और उस पर हमने उनसे कुछ सवालात पूछे, ऑफ द रिकॉर्ड मुलाकात थी। तो उसके अंदर भी उन्होंने हमें ये बताया था कि मियां नवाज़ शरीफ मेरे पुराने साथी हैं, और उन्होंने कहा था कि मियां साहब के साथ मैं अभी भी रब्ता कर सकता हूँ। तो एक बात तो मैं देख रहा था ट्विटर पे, हाथ वो पुरानी तस्वीर है, खैर हाँ, तो उनके राब्ते तो थे, ये अलग बात थी कि बात नहीं हो रही थी। और ज़ाहिर है महमूद खान अचकज़ई साहब ने भी कोशिश की होगी। कामरान मुर्तज़ा साहब ने यह दावा किया है कि नवाज़ शरीफ की कहने पे हुआ है। अब इसके अंदर जो खबर है वो ये खबर है, मैं खबर की तरफ आ रहा हूँ। खबर की तरफ जाते हैं। एक चीज़ ये भी बता दीजिएगा, कामरान मुर्तज़ा का ताल्लुक जो जेयूआई से है ना, मौलाना फजलुर रहमान की जमात। मतलब देखें, जो मौलाना फजलुर रहमान की जमात है वो तस्लीम कर चुके हैं महमूद खान अचकज़ई साहब को। मैं आपको एक बात बता दूं, अगर उनको मसला होगा तो वो पीटीआई से ज़रूर होगा, उनको महमूद खान अचकज़ई से मसला नहीं होगा, जेयूआई को। अच्छा, इसमें ख़बर ये है कि नवाज, ये वैसे हैं तो सारी हवाई खबरें, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट कहीं ना कहीं पर जो है वो टेंशन के अंदर ज़रूर है। कहीं ना कहीं पर इस्टेब्लिशमेंट इस बात को लेकर कि नून लीग ने महमूद खान अचकज़ई को अपोजिशन लीडर नामज़द कर दिया है, इस्टेब्लिशमेंट के अंदर इस बात का गुस्सा ज़रूर है नून लीग के ऊपर। और ये खबर कंफर्म है कि इस्टेब्लिशमेंट कह रही है कि हम चलो किसी मोड़ पर बदला ले लेंगे। नवाज़ शरीफ साहब की तरफ से भी अगर ये प्रोसेस इनिशिएट हुआ है तो ज़ाहिर है मियाँ साहब ने भी कहा होगा कि जी हमारी भी तो कोई बात माने ना। ऐसा तो नहीं है, क्योंकि इस वक्त अगर नून लीग, पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ तो वैसे ही जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के रडार के ऊपर है। कुछ सियासी जमातें जो इक़्तिदार के अंदर हैं वो ये समझती हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो सियासी जो लोग हैं उनकी कुछ इख्तियार होने चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सारे इख्तियारात जो है वो आप इस्टेब्लिशमेंट को दे दें और इस्टेब्लिशमेंट की जो मर्जी है वो करे। अब इतना बड़ा पार्लियामान है जहाँ से पूरे पाकिस्तान के अंदर जो हक़ राय दई अवाम इस्तेमाल करती है, और वहाँ से पार्लियामान के अंदर लोग बैठते हैं, आखिरकार उनका भी तो कोई इख्तियार है ना। या उनका इख्तियार सिर्फ ब्यूरोक्रेसी के ऊपर है, या उनका इख्तियार सिर्फ जो है वो उसके ऊपर है कि वहाँ से उनको मसवदा आना है और उन्होंने मसवदे के ऊपर अनदेखे सिग्नेचर करके उन्होंने दे देना और वो पाकिस्तान के आइन के अंदर तब्दीली हो जानी है, पाकिस्तान की कोई कानून साजी हो जानी है। ऐसा नहीं है। अभी भी कुछ लोग ये समझते हैं सियासत के अंदर जो है कि सियासतदान जो है उनके इख्तियारात होने चाहिए, इस्टेब्लिशमेंट को इतने इख्तियारात नहीं देने चाहिए। तो इस हवाले से खबर ये है कि जी नून लीग के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट गुस्सा है कि जी ये ऐसा नहीं होना चाहिए था। अच्छा, अब सवाल ये है कि महमूद खान अचकज़ई साहब के नामजद करने के बाद क्या होगा।
دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ہماری ملاقات ہوئی تھی علامہ راجہ ناصر عباس صاحب سے تو انہوں نے ہمیں بتایا تھا کہ ہماری یعنی کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کی، علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی صاحب کی یہ مشورہ تھا پی ٹی آئی کو کہ ہم قومی اسمبلی کے اندر جتنا ٹف ٹائم اس حکومت کو دے سکتے ہیں ہم وہ سڑکوں کے اوپر نہیں دے سکتے. مثال کے طور پہ ہم اس قائد ایوان کی کارروائی جو ہے اس کو نہیں چلنے دیتے. کیا کر لیں گے؟ بالکل. اور یہ بھی تھا کہ جو محمود خان اچکزئی صاحب ہیں وہ آئین کی زیادہ سنتے ہیں، پاکستان کی زیادہ مانتے ہیں، سارے قومیت پرست ہیں اور وہ ہمیشہ پارلیمان کی بالادستی کی بات کرتے ہیں اور پارلیمان کی بالادستی ہونی بھی چاہیے. اچھا اس میں یہ ہے کہ محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے کہا تھا کہ ہم ایک پیرالل اسمبلی لگاتے ہیں اور پیرالل اسمبلی کے اندر تاکہ حکومت کو ٹف ٹائم ملے، ہم اپنے قانون بنائیں، ہم اپنی چیزیں کریں، ہم اپنا اسپیکر منتخب کریں. یعنی کہ فارم 45 کے پیرالل اسمبلی فارم 47 کی بنانا وہ چاہتے تھے. لیکن ظاہر ہے پی ٹی آئی کے اندر جو لیلے موجود ہیں اور پی ٹی آئی کے اندر ابھی بھی جو کچھ، کیونکہ محمود خان اچکزئی صاحب کے نامزد کرنے پر تحریک انصاف کے اندر بھی اختلاف تھے. اسد قیصر صاحب اس کے سب سے بڑے مخالف تھے کہ کسی صورت کے اندر محمود خان اچکزئی صاحب نہ ہوں. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اب ظاہر ہے اب دو چیزیں ہیں، پالیسی مفاہمت کی چلنی ہے یا مزاحمت کی. یہ بات ڈیسائیڈ کرنے کا وقت آ چکا ہے. اب یہ نہیں ہے کہ جی وہ دیکھیں گے ہم کہ یہاں سے پریشر بڑھائیں گے، سڑکوں سے پریشر بڑھائیں گے. اور آپ آنے والے دنوں کے اندر دیکھیں گے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ایک پولیٹیکل شخصیت کی ملاقات ضرور ہو جائے گی. وہ محمود خان اچکزئی صاحب بے شک نہ ہو، وہ تحریک انصاف سے کوئی ہو، لیکن ایک ملاقات تو ضرور ہوگی. اب دو چیزیں ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ ہو سکتا ہے، یہ پاسبلٹی ہے کہ تحریک انصاف اب جن کمیٹیوں کو وہ چھوڑ کر جا چکی ہے ان کمیٹیوں کے اندر واپس آ جائے. اور محمود خان اچکزئی صاحب کا ایک نظریہ یہ بھی تھا، انہوں نے کہا تھا کہ جو کمیٹیاں ان کے پاس ہیں، مثال کے طور پر پبلک اکاؤنٹ کمیٹی پاکستان کا وہ فورم ہے جو کہ وزیر اعظم کو بھی طلب کر کے اس سے جواب مانگ سکتی ہے. ٹھیک ہے، تو اس کا چیئرمین کون تھا؟ اپوزیشن سے تھا. تو وہ کمیٹی چھوڑنی پڑی. آیا کہ وہ آلدو کے عمران خان کی ہدایت کے اوپر چھوڑنی پڑی، لیکن اگر پی ٹی آئی واپس جاتی ہے ان کمیٹیوں کے اندر تو یقیناً وہ پھر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کے اندر حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتی ہے. لیکن ایٹ دی اینڈ بات یہ آ جاتی ہے کہ سارا کچھ عمران خان کی اپروول کے اوپر ہونا ہے اور عمران خان چاہیں گے تو یہ کمیٹیوں کے اندر واپس آئیں گے. ہاں ایک بات یہ بھی زیر گردش چل رہی ہے کہ کہیں نہ کہیں پر محمود خان اچکزئی صاحب نے بھی یہ نشاندہی، یہ یقین دہانی کروائی ہے کہ آپ سیاستدان بیٹھیں، عمران خان کو منانا میرا کام ہے. اور شاید اگر ان کی نواز شریف کے ساتھ بات ایسی ہوئی تھی یا ہوئی ہے تو یہ بات بھی ضرور ہوئی ہوگی کہ آپ نامزد کریں، عمران خان کو میں منا لوں گا کہیں نہ کہیں پر. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس میں حکومتی اور پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں کی ایک عام ترین ملاقات ہوئی ہے اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ یعنی کہ محسن نقوی بھی موجود تھے. اب اس کے اندر ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے، یہ محمود خان اچکزئی کے نوٹیفیکیشن ہونے سے پہلے ہوئی ہے اور اس کے اندر بات چیت کیا ہوئی ہے وہ پھر کبھی آنے والے وقت کے اندر. فیصل مجھے یہ بتائیں، دو تین اور سوال ہیں چھوٹے. ایک تو مجھے یہ بتا دیں کہ جو 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے اس سے تو آپ کو پتہ ہے عدالتیں جو ہیں بے بس ہوئی ہیں. نون لیگ نے بھی نقصان ہی کیا، اپنے پاؤں پہ خود کلہاڑی ماری ہے. کیا اس وجہ سے جب نون لیگ نے دیکھا ہے کہ ہمارے تو ہاتھ پاؤں کاٹ دیے گئے ہیں تو اب تھوڑا سا پی ٹی آئی کے لیے چیزیں جو ہیں وہ صحیح کرنی چاہیے ہمیں، اس وجہ سے نوٹیفیکیشن کی طرف گئے ہیں یا کوئی اور وجہ ہے؟ کیونکہ لازمی بات ہے اسٹیبلشمنٹ، یہ تو پتہ ہے آپ کو کہ یہ چابی والے کھلونے ہیں، دوائی بھی خود نہیں لیتے، یہ بھی جب اوپر سے آرڈر آتا ہے پانی بھی یہ خود نہیں پیتے. تو کچھ اس طرح کی بھی ہو سکتی ہیں چیزیں. دیکھیں جہاں تک اپوزیشن لیڈر کے نوٹیفیکیشن کی بات ہے تو وہ نواز شریف کی رضامندی کے تحت ہوا ہے. اور اس میں اگر آپ یہ کہہ لیں کہ نواز شریف نے ڈنڈا دیا ہے اسپیکر ایاز صادق صاحب کو، وزیر اعظم شہباز شریف کو یا نیچے لوگوں کو کہ آپ کے پاس اتنا اختیار بھی نہیں ہے کہ آپ صرف ایک اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن کر دیں، تو کہیں نہ کہیں پر ایاز صادق صاحب سے رابطہ ہوا ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ جی اپنا اور نواز شریف نے کہا ہو کہ جی ساری چیزیں جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے تو یہ اختیار بھی آپ نے اسٹیبلشمنٹ کو دے دیا ہے. تو نون لیگ کبھی نہیں چاہے گی کہ اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر ایک سافٹ کارنر ہو پی ٹی آئی کے لیے، وہ کبھی نہیں چاہے گی. کیونکہ وہ اگر یہ چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے اندر سافٹ کارنر ہو تو اٹس مین کہ نون لیگ کی اپنی سیاست کہاں جائے گی، نون لیگ کا اپنا اقتدار کہاں جائے گا. جس اقتدار کے لیے نون لیگ نے یہ سب کچھ کیا ہے یار، کیا کچھ نہیں کیا. ابھی تک جو ہے وہ خواتین جیلوں کے اندر ہیں، ابھی تک لوگوں کے گھروں کے اوپر چھاپے مارے جا رہے ہیں، ابھی تک مریم نواز صاحبہ کی حکومت اتنی خوفزدہ ہے کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان جاتی ہے اور ان کے اوپر جو ہے وہ ڈنڈے برسائے جاتے ہیں، ان کی گاڑیاں توڑی جاتی ہیں. آپ اندازہ لگائیں کہ نون لیگ کے اندر اتنا خوف ہے. نون لیگ وہ کیوں چاہے گی کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت ہو؟ ہاں نون لیگ کے اندر کچھ لوگ ایسے موجود ہیں جو یہ چاہیں گے کہ کہیں نہ کہیں پر
सियासतदानों को इकट्ठा बैठना चाहिए, और जितनी इस्टेब्लिशमेंट की मदाखलत इसके अंदर हो चुकी है, उस इस्टेब्लिशमेंट की मदाखलत को कम करने के लिए या रोकने के लिए कहीं ना कहीं पर हो सकता है कि नून लीग के अंदर ये सोच पाई जाती हो कि जी हमें इमरान खान या महमूद खान अचकज़ई के साथ बैठना ठीक है पड़ेगा। अच्छा, दूसरा फैसल सुहेल अफरीद साहब अभी पहुँचे हैं, खैबर गए हैं, तीरा भी गए हैं जहाँ पे ऑपरेशन की वो हमेशा मुखालफत करते हैं। तो क्या होगा, क्योंकि वो तो हमेशा से ही कह रहे हैं कि जी ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, तो क्या लगता है आपको? क्योंकि ऑपरेशन भी एक तरफ हो रहा है, लोगों को आपको पता है कहा गया है कि आप जी निकलें यहाँ से, निकाला भी जा रहा है, तो ये कैसे चलेगा? देखें, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इस बात के ऊपर इस्टेब्लिशमेंट और सुहेल अफरीदी की लड़ाई शदीद है, वो सिर्फ और सिर्फ ऑपरेशन के ऊपर, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत नहीं चाहती कि वहाँ पर मिलिट्री ऑपरेशन हो, और ना ही वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा चाहते हैं। हाँ, इस्टेब्लिशमेंट ज़रूर चाहती है। पहली बात तो ये है कि जब सुहेल अफरीदी वज़ीर आला बने तो उन्होंने सबसे पहले एक जिरगा बुलाया था, अमन जिरगा, जिसके अंदर पाकिस्तान की खैबर पख्तूनख्वा की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, वहाँ के तमाम जो सिविल इदारे हैं, वो वहाँ के जितने सोशल एक्टिविस्ट हैं, हर उस तबके से उन लोगों को बुलाया, और उन तमाम लोगों ने एक बात के ऊपर, एक नुक्ते के ऊपर एग्री किया, और वो नुक्ता ये था कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो मिलिट्री ऑपरेशन है वो मसले का हल नहीं है, हमें अफगानिस्तान के साथ बातचीत करनी चाहिए। अब वो एक अलग डिबेट है कि आया बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की अवाम इस बात के ऊपर इत्तफाक करती थी कि हमें बात करनी चाहिए, हमें मिलिट्री ऑपरेशन नहीं करना चाहिए। तो उसके बाद हम देखते हैं कि फिर अगर मिलिट्री ऑपरेशन खैबर पख्तूनख्वा के अंदर होता है तो ज़ाहिर है फिर अवाम के अंदर गम और गुस्सा पाया जाता है। सुहेल अफरीदी का गुस्सा रोज़ का आप ट्वीट उठा कर देख लें, और उस ट्वीट के बाद आप आज आप आने वाली वीडियोस देख लें, जो अवाम की बात, ये तीरा से अवाम की नकल मकानी की वीडियोस हैं। और देखें, कहीं ना कहीं पर नुमान ये हकीकत है कि इस्टेब्लिशमेंट का माइंड है कि तीरा के अंदर इस तरह का ऑपरेशन करके अवाम के अंदर इंतशार फैला के उन लोगों को सुहेल अफरीदी के खिलाफ किया जाए। वो तो कल मकसद ये है, साहब भी लिखा था कि ये चीज़ मेरे लिए हो रही है। बिल्कुल, उनकी साख को नुकसान पहुंचाने के लिए ये सारी चीज़ें की जा रही हैं। और खैर अदरवाइज तो खैबर पख्तूनख्वा के वहाँ के बच्चे से जाकर पूछ लें, वो बच्चा भी आपको कहेगा कि यार यहाँ पर मिलिट्री ऑपरेशन नहीं, यहाँ पर हमें बातचीत करनी चाहिए। ठीक है, तो ये सारा कुछ अगर हो रहा है तो वो सुहेल अफरीदी की नफरत के अंदर हो रहा है। आखिरी एक सवाल है, कोर्ट को आप कवर करते हैं, ईमान जो है मज़ारी साहिबा और हादी अली चट्ठा का जो केस चल रहा है, वो चीज़ें सामने रखते हैं। उन्होंने जो पिछली हायरिंग थी मेरा ख्याल है उसमें जब उन्होंने कहा कि बहुत सारी जमातें हैं पाकिस्तान में जिन पे मुकम्मल पाबंदी है, लेकिन फिर भी वो चल रहे हैं, इज्तिमात भी हो रहे हैं, महफिलें भी हो रही हैं, और एक वो हमेशा से मजलूम की आवाज़ बने हैं। जेल में तो उन्होंने जाना है, क्योंकि मैं ट्विटर पे भी देख रहा था कि उन्होंने एक ट्वीट किया था, ईमान मज़ारी ने अपने हस्बैंड की एक तस्वीर उन्होंने ट्वीट की, और नीचे एक टाउट जो है ट्वीट ने कि आप बहुत जल्दी जेल में होंगे। ये किस तरफ जा रहा है केस? दूसरा, वैसे तो आप इस हवाले से वीडियोस भी नहीं करते, लेकिन आप कोर्ट में होते। एक सना यूसुफ जिनको 7 महीने तकरीबन हो चुके हैं, उसका भी अभी रिजल्ट नहीं आया, ओपन एंड शट केस है। मुझे वैसे सना यूसुफ के केस का तो नहीं आइडिया, लेकिन हाँ ईमान मज़ारी साहिबा के केस की हद तक मैं आपको 7 महीने हो गए हैं। वो जो मुल्ज़िम फैसलाबाद से जिसका ताल्लुक था वो आया, उसने मारा, वीडियोस भी आ गई, सारा कुछ आ गया, वो अभी तक नहीं हुआ। दूसरी तरफ ईमान मज़ारी के हवाले से जो है, देखें ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है नुमान, जिस तरह से 26वीं और 27वीं यानी तरमीम के बाद इन जजेस ने अपने इख्तियारात को सलब करके इस्टेब्लिशमेंट के सामने रख दिया, या अपने इख्तियारात को सुपुर्द कर दिया पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हाथों, उनके सामने सरेंडर कर दिया है। तो उसके बाद ऐसी चीज़ें देखने को मिल रही हैं। देखें, जज अफजल मजोका साहब इस केस को लेकर चल रहे हैं, और मामला है मुतनाज़ ट्वीट्स केस का। एग्जैक्टली वही थे, जज वही थे। अच्छा, मुतनाज़ ट्वीट्स केस के अंदर अब रियासत की कोशिश है कि इन दोनों को जेल भेजा जाए। क्यों जेल भेजा जाए? क्योंकि पाकिस्तान के अंदर अगर कोई भी जबरी गुमशुदगी होती है तो उसके लिए ईमान मज़ारी आवाज़ उठाती हैं। सहाफ़ियों पर कदगने लगाई जाती हैं तो उस पर ईमान मज़ारी आवाज़ उठाती हैं। पाकिस्तान के अंदर अगर कोई कहीं पर इंसानी बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हो रही होती है तो ईमान मज़ारी सफ़े अव्वल के अंदर खड़ी होती हैं। तो रियासत का मसला यह, रियासत ये चाहती है कि ऐसी आवाज़ें ना हों, ऐसे लोग ना हो जो कि इंसानी बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बोलें या कोई काम करें या कोई कानूनी रास्ता, कानूनी चाराजोई करें। तो इसमें ये है कि अब जज अफजल मजोका साहब जो कि रोज़ाना की बुनियाद पर इस केस को लेकर चल रहे हैं, और आज के रोज़ सिर्फ 3 मरतबा हेयरिंग के अंदर वक्फा हुआ है, और जज अफजल मजोका ने कहा है कि चाहे ईमान मज़ारी पाकिस्तान के अंदर है, अफगानिस्तान के अंदर है, इंडिया के अंदर है, 24 घंटे के अंदर आप गिरफ्तार करके पेश करें। तो बाकी अवामी नौयत के मुकदमात
وہ چھوڑ چھاڑ کر بیٹھے ہیں. وہ آپ نے ثنا یوسف والا بتایا, وہ مقدمات چھوڑ چھاڑ کر بیٹھے ہیں. اگر ان کا فوکس ہے تو وہ صرف اس بات کے اوپر ہے جناب کہ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا شاید کو بہت بڑے مجرم آ گئے, تو یہ انتہائی انفارچونیٹ ہے. 24 گھنٹے کا وقت ہے, اس میں انہوں نے وارنٹ گرفتاری جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد کروانا ہے. ویسے تو حیران کن یہ ہے کہ یہ ججز, ان ججز کے جب آرڈر پر یہی جج افضل مجوکا تھے نا جنہوں نے آرڈر کیا تھا کہ عمران خان کو پیش کیا جائے, اور انہوں نے بذریعہ ویڈیو لنک پیش کیا تھا. ویڈیو لنک ہی پیش نہیں کیا تھا, اڈیالہ جیل کے جو انٹرنیٹ ہے وہ ڈاؤن ہو گیا تھا, اس پر ان کو اپنے جو آرڈر ہے, ان کا جو حکم نامہ ہے, اس پر تو ان کو غصہ نہیں آتا. اس بات کے اوپر ان کو غصہ آ جاتا ہے کہ جی ایمان مزاری کو گرفتار نہیں کیا. یہ انفارچونیٹ ہے, یہ باعث ہے, یہ صرف جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی منشا ہے, اور یہ نہ تو عدالتیں ہیں, نہ قانون ہے, نہ کوئی انصاف کی یہاں پر بات ہوتی ہے. فیصل 8 فروری کو لوگ نکلیں گے, بالکل نکلیں گے نعمان, 8 فروری کو لوگ نکلیں گے. اس میں ایک چیز اس کی تیاریوں سے آپ اندازہ لگا لیں. ہم تو تیاریوں سے اندازہ لگا سکتے ہیں نا کہ کراچی کے اندر جتنی عوام نکلی, لیکن وہ تو میں بتا رہا ہوں, تو عوام نکل رہی ہے نا, جب نہیں ہوگا دیکھیں کال ہوگی, میں آپ کو بتاتا ہوں, دیکھیں جب کال ہو جائے گی نا تحریک انصاف کی طرف سے, ہوگا یہ کہ مثال کے طور پہ ہم اپنے ڈسٹرکٹ میاں والی کی بات کر رہے ہیں, ہم کہتے ہیں کہ میاں والی میں لوگ نکلیں گے یا نہیں نکلیں گے. دیکھیں اگر امجد علی خان وہاں کھڑے ہو کر, یا بیرسٹر عمیر نیازی ہیں, یا دیگر جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں, اگر وہ کھڑے ہو کر عمران خان کے نام کے اوپر لوگوں کو کہیں گے نا, تو میرے خیال میں زیادہ نہ نکلے تو 300-400 بندہ نکل آئے گا. اگر وہ نہ بھی کہیں تو میاں والی تو ویسے بھی نکلے گا. چلو میں ایک ایگزامپل دے رہا ہوں. اب چیز یہ ہے کہ ہر ڈسٹرکٹ کے اندر 300-400-200 لوگ ہی نکل آئیں تو یار یہ تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا, روڈوں کے اوپر پورا پاکستان جام ہو جائے گا. لوگ نکلیں گے یا نہیں نکلیں گے. دوسری طرف آپ حکومت اور فوج کی اسٹیبلشمنٹ کی جو پریشانی ہے اس کا اندازہ لگا لیں کہ رانا ثناء اللہ ٹی وی چینل پر بیٹھ کر کہتے ہیں کہ جی ہمیں تو 8 فروری کو تحریک انصاف کو کال واپس لینی چاہیے. ہر بات پہ خوف ہے, ڈر ہے, پریشانی ضرور ہے. فیصل بہت شکریہ آپ کا. بالکل رانا ثناء اللہ صاحب تو یہی کہہ رہے ہیں, کوئی بھی بات ہوتی ہے وہ کہتے ہیں کہ جی 8 فروری کی کال جو ہے واپس لیں, خان صاحب سے ملاقاتیں بھی ہونا شروع ہو جائیں گی, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. ڈر صاف نظر آ رہا ہے. مجھے دیجیے اجازت, کوئی بھی آپ کا سوال ہو آپ ضرور کامنٹس کیجیے گا. اللہ حافظ.